बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज दो बड़े अहम इश्यूज़ के ऊपर मैं बात करूंगा। बहुत ही अहम खबरें हैं और आपसे गुजारिश है कि इसके लिए आप मेरे साथ रहें, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह नवाज शरीफ ने शटअप कॉल दी शाहिद खकान अब्बासी को, जो कि एक नई सियासी जमात बनाने जा रहे हैं। और नवाज शरीफ के पास कुछ लो और कुछ दो की बात करने गए थे, लेकिन नवाज शरीफ ने उनको जो कुछ सुनाया, जो कुछ बताया, जो उस तरह उनकी इज्जत अफजाई की है, उसके ऊपर बात करेंगे। फिर इमरान खान की बात होगी, जो कि वो सदर आरिफ अलवी से क्यों नाराज़ हैं और उनके साथ किसने मुज़ाकरात के लिए रब्ता किया है या नहीं किया है, इसके ऊपर भी जो है वो बात होगी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको जो है वो बड़ी खबर देता जाऊं कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शाहिद खकान अब्बासी, जो कि साबिक़ वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, उन्होंने लंदन में जो है वो कायद नून लीग नवाज शरीफ से मुलाकात की। और इस मुलाकात में उन्होंने जो है वो नवाज शरीफ को एक तो वतन वापस आने पर मुबारकबाद दी, लेकिन साथ ही कहा कि उनको जाकर केसेस का सामना करना पड़ेगा और कानूनी तौर पर जो है वो पहले अपने आप को क्लियर कराना पड़ेगा। फिर उन्होंने कुछ शिकवे शिकायत भी किए कि देखिए कि मुस्लिम लीग नून ने मुझे नज़रअंदाज किया, मैं सीनियर नायब सदर था, तो मरीम नवाज साहबा और शायद वो शहबाज शरीफ साहब जो हैं और पार्टी के दीगर रहनुमा मुझे बाईपास करते रहे, मुझे मुशावरत में नहीं रखा गया, हालात वाक़यात ऐसे हुए कि मुझे ख़ुद को जो है वो अलग करना पड़ा। ये सारी बातें उन्होंने वहाँ पर बताई। तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो आपको पता है कि बोलते हैं तो फिर बड़ा दबंग अंदाज में बोलते हैं, बातें लोगों की सुनते रहते हैं। तो उन्होंने शाहिद खकान अब्बासी की बातें सुनी और जब उन्होंने गिले शिकवे कर लिए तो फिर उसके बाद मियां साहब ने कहा कि देखिए शाहिद खकान अब्बासी साहब, आप कोई आज के तो मुस्लिम लीग नून में नहीं हैं, इतना अरसा जो है वो आपको मुस्लिम लीग नून में जो है वो हो गया है और इसी मुस्लिम लीग नून से आप कई मरतबा वज़ीर बने और आखिरकार 2017 में मेरी नाअहली के बाद मुझे जब इन्होंने फारिग कर दिया तो उसके बाद आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म भी बने। हालांकि शहबाज शरीफ उम्मीदवार थे, लेकिन मैंने आपको अपने भाई के ऊपर आपको जो है वो तरजीह दी। और लेकिन आपने जिस तरह पार्टी को जो है वो नीचा दिखाया है और पार्टी के मामलात जो हैं वो जिस तरह आप मीडिया में लेकर गए हैं और आप अपनी ही हुकूमत के ऊपर तनकीद करते रहे हैं, तो ये इंतहाई अफसोसनाक है। तो उन्होंने कहा कि शाहिद खकान अब्बासी साहब, ये अच्छी बात नहीं है कि जिस पार्टी ने आपको ओहदा दिया, जिस पार्टी ने आपको इज्जत दी, जिस पार्टी ने आपको मर्तबा दिया, उसी पार्टी के ख़िलाफ़ आज आप बातें कर रहे हैं कि नई पार्टी बनानी है, नई पार्टी की ज़रूरत है और पाकिस्तान में मसाइल का हल नई पार्टी के है। तो आप जो है वो मुस्तफ़ा इस्माइल और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर और बाकी लोगों के साथ मिलकर एक इस्टेब्लिशमेंट की हमायत याफ्ता पार्टी बनाना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा जी 100 बिस्मिल्लाह, आप ये पार्टी बनाएं, आपको इसका हक है, आप बनाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल बनाएं, कौन आपको जो है वो रोकता है, इसकी तरफ आप जाएं। तो वो जनाब फिर शाहिद खकान अब्बासी सर नीचा करके ये बातें तो उनकी जो है वो सुनते रहे, लेकिन चूँकि नवाज शरीफ ने सच बोला तो उन्होंने कहा जी फिर आप मेरे पास क्या लेने आए हैं। तो उन्होंने कहा जी मैं आपसे रहनुमाई लेने आया हूँ। तो नवाज शरीफ ने कहा जी मेरी तो रहनुमाई फिर यही है कि आप इतने साल 35-40 साल से नून लीग के साथ हैं, तो फिर आप नून लीग के साथ रहें, आप हमारे साथ चलें, मेरी तो यही ख्वाहिश है। आप फिर नई पार्टी की क्यों बातें कर रहे हैं, और अगर आप नई पार्टी की बातें कर रहे हैं तो फिर आप नई पार्टी बना लें, फिर आप हमसे क्यों पूछ रहे हैं। तो हमसे क्या जो है वो आप यहाँ पर लेने आए हैं। तो इसके ऊपर उन्होंने कहा नहीं अभी तो सोच विचार हो रही है, इंतखाबात मुझे होते नज़र नहीं आ रहे। तो नवाज शरीफ ने कहा कि देखिए मैं अब फैसला कर चुका कि मैंने वतन वापस जाना है, वतन वापस जाकर जो है उस मुल्क को बुहरानों से निकालना है, मेरा एक एजेंडा है, मेरा एक बयानिया है, चीज़ें तय हो गई हैं। लेकिन ये और मुझे ज़रूरत है कि आप जैसे जो सीनियर लोग हैं वो मेरे साथ हों, मेरा साथ दें। लेकिन अगर आप लोग इस तरह करेंगे तो फिर जो है वो मामला कैसे आगे बढ़ेंगे कि आप जैसे सीनियर लोग। तो उन्होंने कहा कि अगर आप पार्टी छोड़ना चाहते हैं, आप नई पार्टी बनाना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह, ये आपका राइट है। फिर आप मेरे से रहनुमाई क्या मांगते हैं, मेरी रहनुमाई यही है कि मैं तो चाहता हूँ आप पार्टी ना छोड़ें। तो फिर उन्होंने कहा कि देखिए मुझे शहबाज शरीफ ने पूछा, मरियम नवाज साहबा के बारे में बातें की, तो मरियम नवाज साहबा के बारे में शहबाज जो है वो क्या वो नवाज शरीफ सुनना पसंद करेंगे। उन्होंने कहा कि ये तो बात नहीं हो सकती कि आप जो बात कह रहे हैं वो उसमें सच्चाई हो। तो मरियम नवाज साहबा जो इस वक्त चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं, सीनियर नायब सदर भी हैं, वो उस वक्त इस होते पे आई हैं जब आपने रिज़ाइन कर दिया और आपने मेरे से पूछे बगैर रिज़ाइन किया। तो वे भी उन्होंने कभी नवाज शरीफ ने कहा कि भाई आपने सियासत अपनी करनी है, आप अपनी सियासत करना चाहते हैं तो ठीक है,
ٹھیک ہے آپ آزاد ہیں, آپ اپنی سیاست کریں, مجھے آپ کی جو الگ سیاست کرنے پہ کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن اگر آپ مجھ سے مشورہ لینے آئے ہیں یا میرے سے بات کرنے آئے ہیں تو پھر میں تو چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں. لیکن یہ پتہ چلا کہ نواز شریف نے اچھی خاصی ان کی جو ہے وہ کلاس لی ہے, ان کو شٹ اپ کال دی ہے, اور ان کا جو الگ پارٹی بنانے کا جو منصوبہ ہے اس کے ان کو مضمرات سے بھی آگاہ کر دیا ہے, اور یہ بھی بتا دیا ہے کہ اتنی پارٹیاں بن چکی ہیں لیکن جو اصل پارٹیاں ہیں ان کے ساتھ ہی چل کر آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نئی پارٹیاں بنائیں گے تو پھر استحکام پاکستان پارٹی بھی بنی ہے, تحریک انصاف پارلیمنٹیرین بھی بنی ہے, اور جماعتیں بھی آئی ہیں, لیکن آپ نے سب کا جو حشر ہے وہ دیکھ لیا. اب آتے ہیں آج اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی سماعت کے موقع کے اوپر جو ہے وہ ملاقات ہوتی ہے شاہ محمود قریشی کی اور عمران خان کی. دونوں ایک دوسرے سے حال احوال معلوم کرتے ہیں, دونوں اکٹھے بیٹھتے بھی ہیں اور عمران خان اپنے دکھڑے سناتے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیے جی خان صاحب, آپ میرے پہ بڑے شکوک و شبہات کر رہے تھے, لیکن دیکھ لیں آپ چیئرمین ہیں, میں وائس چیئرمین ہوں, آپ بھی اڈیالہ میں بند ہیں, میں بھی اڈیالہ میں بند ہوں, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی عمران خان رہا نہ کوئی جناب یہ کیا کہتے ہیں یہ شاہ محمود قریشی. تو یہ جناب انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم تو آپ کے ساتھ ہیں. تو عمران خان نے کہا کہ جی شاہ جی آپ نے مجھے متاثر کیا ہے, میں تو سمجھتا تھا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں لیکن تو آپ تو میری لائن کے بندے نکلے ہیں. تو انہوں نے کہا جی خان صاحب میں آپ کے نظریے کے ساتھ ہوں, تو میں تو جناب بالکل آپ کے ساتھ جو ہے وہ کھڑا ہوں. اس موقع پر وکیلوں کے ساتھ بھی خان صاحب کی گفتگو ہوئی تو خان صاحب نے کہا کہ میری کسی کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہوئی, میرے سے تو کسی نے رابطہ ہی نہیں کیا, مجھ سے تو کوئی مذاکرات نہیں کر رہا. میں تو چاہتا ہوں کہ عام انتخابات جلد ہوں, شفاف ہوں, اور جو ہے وہ جس کو بھی حکومت ملے وہ حکومت بنا لے. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ میرے خلاف سازش کر رہے ہیں. اور ایک بڑی بات انہوں نے کی, انہوں نے کہا کہ یہ جو سائفر والا کیس ہے اس میں کسی اور کو بچانے کے لیے ہمیں سزا دی جائے گی اور لمبی جو ہے سزا دی جائے گی, ہم اختیار ہیں پاکستان کے لیے اور اس کے لیے فلاں کے لیے. اس کے بعد ان کی جو بہنیں تھیں ولیمہ خان اور عظمیٰ خان وہ بھی موجود تھیں, انہوں نے بھی میڈیا سے گفتگو کی. ایک بڑا شکوہ کر دیا عمران خان نے, اور عمران خان نے شکوہ کیا صدر عارف علوی سے. صدر عارف علوی سے انہوں نے یہ شکوہ کیا کہ وہ جو صدر عارف علوی کا آئینی کردار تھا وہ ادا نہیں کر سکے. ان کو 90 دن میں الیکشن کروانے کی ڈیٹ دینی چاہیے تھی, ان کے پاس یہ آئینی اختیار حاصل تھا, انہوں نے اس آئینی اختیار کو استعمال نہیں کیا. تو لہٰذا عمران خان جو ہیں وہ صدر عارف علوی سے ناراض بھی ہیں, مایوس بھی ہیں کہ صدر عارف علوی نے جو اپنا ایک کردار تھا وہ ادا نہیں کیا. اگر وہ کردار ادا کر دیتے, ڈیٹ دے دیتے تو انتخابات 90 دن میں ہو جاتے تو یہ اس وقت بحرانی کیفیت نہ ہوتی. دوسرا انہوں نے کہا کہ یہ جو سازش بنی جا رہی ہے اس کے تحت تو لگ رہا ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ لمبے عرصے تک جیل میں ڈالیں گے. عمران خان کا انہوں نے کہا کہ وزن کم ہو گیا ہے لیکن اس کے حوصلے بلند ہیں, وہ کہہ رہا جی میں سب کیسز کا جو ہے وہ سامنا کروں گا. اور پھر مذاکرات کی اگر ان سے بات کی گئی تو انہوں نے کہا جی کسی قسم کے کوئی مذاکرات عمران خان کے ساتھ نہیں ہوئے, کسی نے ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت نہیں کی. لیکن عمران خان ملنے کو تیار ہیں, کوئی ان سے ملے تو صحیح, یعنی کہ وہ تیار بیٹھے ہیں لیکن کوئی ان سے نہیں مل رہا. تو یہ بات انہوں نے کی. تو عمران خان سے جو ہے وہ ایک خواہش رکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی آئے. تو وہ ابھی ظاہر ہے اڈیالہ جیل میں, انہوں نے کہا جی ان کو ورزش کا موقع نہیں مل رہا, ان کو جم نہیں جانے دیا جاتا, تو وہاں پہ ان کے لیے ورزش کا, وہ جم جاتے ہیں اپنے آپ کو فٹ نہیں رکھ سکتے, تو یہ چیزیں ان کو دی جائے. ہاں البتہ ان کو B کلاس وہاں پہ ملی ہوئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ان کو پیرک میں رکھا گیا ہے, ان کو C کلاس دی گئی ہے, بالکل نہیں ہے, ان کو B کلاس دی گئی ہے, وہ ان کا رائٹ بنتا ہے, اس کے مطابق وہ وہاں پہ رہ رہے ہیں. تو ایسے لوگ جو ہے وہ بعض اوقات درفتنی چھوڑ دیتے ہیں کہ ان کے معاملات جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور ان کے ساتھ بے انصافی کی جا رہی ہے. کوئی بے انصافی نہیں کی جا رہی. ان کے جو ان کے حوالے سے جو چیزیں تھیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ وہ عارف علوی سے ناراض ہیں, ساتھ ہی ساتھ ڈیل ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کر رہی, اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں چل رہی, حکومت نے تو کیا بات کرنی, کسی سیاسی جماعت نے کیا بات کرنی. تو باقی جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا لوگوں کو اس کی سماعت تو ملتوی کر دی گئی. اڈیالہ جیل کے اندر اس کی سماعت ہوئی تھی, تو ابھی انہیں صدر سے مایوسی کا مطلب یہ ہے کہ ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ہماری جو دال گلنے والی تھی وہ نہیں گلی ہے. تو یہ 2 امپورٹنٹ خبریں تھیں, میں نے کہا اس کو آپ کے ساتھ شیئر کریں. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.